जिन्होंने मुमताज कादरी को फांसी दी, जिन्होंने आफिया सिद्दीकी को भेजा, बताओ मैं उनसे गर्म बात कैसे करूं। मैं मोहम्मद अरबी का गुलाम हूं, मेरे पापा मुझे बता कर गए हैं कि मोहम्मद अरबी के गुलाम नरम बात नहीं गर्म बात करते हैं। हमारे पास खजूरे खाने के लिए ना हो, रोटी खाने के लिए ना हो, हमारी छागन में पीने के लिए पानी ना हो, अब कुटनिया चूस कर भी बदल जाएंगे हम जनाब, तन पर अहमद बांध कर भी और जाएंगे हम, खंदक जाएंगे हम, रसी जाएंगे हम, मुस्तरद जाएंगे हम, 65 पर जिसम पर बम बांध कर दुश्मन के टैंकों के अंदर लेट जाएंगे, लेकिन कभी इस्लाम की इज्जत पर, पाकिस्तान की इज्जत पर सौदा नहीं करेंगे। जिन्होंने अंग्रेज के कुत्ते नहलाए हो ना, वो कभी जेलें काट सकते हैं, जिनके बड़ों ने अंग्रेजों की गुलामियां की हो वो कभी जेलें नहीं काट सकते, जिनके बड़ों ने अंग्रेज की टोपियां की हो वो जेलें नहीं काट सकते। हाँ, ये तो तारीख हमने पढ़ी है, ये तो किरदार हमें बाबा जी सुना कर गए हैं, और ये तो जनाब हमें बता कर गए हैं कि हजरत खुमैर पे नदी मकाम तनाइम के ऊपर जब फांसी के ऊपर लटकाया जा रहा तो काफिर कैंचियां भी ले आए, छुरियां भी ले आए, लेसे भी ले आए, भाले भी ले आए, सब कुछ ले आए, और एक एक करके उस जिस्म का काटने लगे। उस वक्त किसी ने कहा, बताओ बताओ खुमैर, अब तो सोचते होंगे कि तुम्हारी जगह तुम्हारे नबी होते तो तुम्हें ये सजा न मिलती। तो हजरत खुमैर पे नदी कटे हुए जिस्म से तड़प उठे, कहने लगे हुए कमीनों ये क्या बात करते हो, खुमैर को तो ये भी गवारा नहीं कि मेरे आका मदीने की गली में जा रहे हो और उनके पाँव में कोई कांटा चुभ जाए, खुमैर को गवारा कैसे हो के जान देते वक्त हुजूर यहाँ होते। अब बात यह है कि जिन्होंने सिर्फ हलवे मांडे और वजारतों और मशाबतों के मजे लेने हो, उनको क्या पता हो कि अल्लामा फज़ल खैराबादी ने अंग्रेज की काला पानी जेल कैसे काटी है, उनको कैसे पता हो कि अहमदुल्ला शाह मदरासी के सर से एक हफ्ता खून कैसे चांदनी चौक में टपकता रहा है, उनको कैसे पता हो कि हसरत रूहानी ने 27 साल अंग्रेज की जेब कैसे काटी है। ये तो अंग्रेज के ऊपर बोलता है, जहाजों में बैठ कर आए हैं, हम पर हुकूमत करने आए हैं, हुकूमत करके चले जाएंगे। अभी आप कुछ देर बाद ऐसी खबर भी सुनेंगे कि वो जो पाकिस्तान में 4 मरतबा वजीर आजम बना और फिर 3 मरतबा वजीर आजम बना और फिर 50 रुपए के स्टाम्प के ऊपर मुल्क छोड़कर भाग गया, अनकरीब आप ऐसी खबर भी सुनेंगे कि ये जो इनकलाबी और जो कहता था मैं सबको रुलाऊंगा, ये 100 रुपए के स्टाम्प के ऊपर मुल्क छोड़कर भाग रहा है। इसलिए कि मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर बना है, हमारे बड़ों ने यह मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर हासिल किया था, और वो लोग जिन्होंने इस मुल्क को लूटा और 76 साल मुकम्मल होने को है, इस मुल्क के साथ मुआशी तौर पर, सियासी तौर पर, खारजी तौर पर, दाखिली तौर पर जो खिलवाड़ किए हैं, इस कौम को महंगाई, जुल्म, जनाब जबर और लाकानूनियत, नाकाजनी और जनाब हर चीज के अंदर पाटों के अंदर राकत पीस दिया है, ताकि ये कौम, ये इकबाल ने कहा था, ये पाकाकश जो मौत से डरता नहीं, जरा रूह मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो। हमारे बड़ों ने पाकिस्तान इसलिए बनाया था कि ये पाकिस्तान आगे बढ़कर उम्मत की और तमाम उम्मत मुस्लिमा की इमामत करेगा, लेकिन हमारे ऊपर अंग्रेज ने अपने पालतू कुत्ते मुसलत रखे, और वो पालतू कुत्ते कभी डिक्टेटरशिप के नाम पर, कभी सियासत के नाम पर, कभी रोटी और कपड़ा और मकान के नाम पर, कभी तब्दीली के नाम पर, कभी तरक्की के नाम पर हमारे ऊपर मुसलत रहे। लोग कहते हैं आप क्यों कहते हैं, मैंने कहा है जिन कमीनों की एक वक्त की रोटी लाखों रुपए की हो और घर में बच्चे दूध के फीडर के लिए बरकते रहे, मैं उनको कमीना न कहूँ तो क्या कहूँ। ये जिनकी पॉलिसियों ने, जिनकी अजाशियों ने, जिनकी बदमाशियों ने, जिनकी गुंडागर्दियों ने इस मुल्क के
عوام سے چھینے کا حق چھین لیا ہے. میں اسے کیا, میری کسی سے ذاتی بات ہو جائے تو میں اس سے سخت لفظ کرتا ہوں, سخت بات کرتا ہوں. لیکن جنہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا, جنہوں نے ملک کو تو لخت کر دیا, جنہوں نے ریمن ڈیوس کو یہاں سے بگایا, جنہوں نے آسیا کو یہاں سے بگایا, جنہوں نے ممتاز قادری کو پھانسی دی, جنہوں نے آفیا صدیقی کو بھیجا, بتاؤ میں ان سے گرم بات کیسے کروں؟ میں محمد عربی کا غلام ہوں. میرے پاپا مجھے بتا کر گئے ہیں کہ محمد عربی کے غلام نرم بات نہیں گرم بات کرتے ہیں. اگر کسی نے ہم سے نرم بات سنی ہے تو وہ حضور کے در پر آ جائے, وہ اسلام کا دامن تھام لے, وہ پاکستان کی بقا کے لیے یہاں کھڑا ہو جائے. ہمارے ساتھ نہیں, اپنے موقع پر ہی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو جائے. لیکن ایسے نہیں ہوگا کہ رات نون کے ساتھ, صبح تیر کے ساتھ, اور پھر شام کو شیر کے ساتھ, اور پھر رات کو بندے کے ساتھ. یہ سارے وہ عیاش و تماش ہیں جنہوں نے پاکستان کو اس وقت اس حالت میں پہنچا دیا ہے کہ اب پاکستان جو نیوکلیئر پاور ہے واحد دنیا کا اسلامی, اس کو اس نار پر پہنچا دیا ہے کہ آج بین الاقوامی گماشتے, آج بین الاقوامی وفد وفود آ کر پاکستان میں کہہ رہے ہیں کہ ختم کرو اس پاکستان کے ایٹم بم کو, ایٹمی پروگرام کو روڈ بیک کرو, تب ہم تمہیں پیسے دیں گے, تب ہم تمہیں آئی ایم ایف کے نام پر قرضہ دیں گے, تب ہم تمہارے اسٹیٹ بینک کو مستحکم کریں گے. تو میں کہنا چاہتا ہوں ان کو کہ اوئے, اگر تم اسلام کو نکال دو گے, حضور کی سنت کو نکال دو گے, تو پھر تو تمہیں یہ کرنا پڑے گا. اگر تم اسلام کا دامن تھام لو گے تو پھر تم ان کو کہہ دینا کہ ہمارے پاس کھجورے کھانے کے لیے نہ ہو, روٹی کھانے کے لیے نہ ہو, ہماری جھاڑن میں پینے کے لیے پانی نہ ہو, ہم گٹلیاں چوس کر بھی بدل جائیں گے, ہم جناب تن پر احمد باندھ کر بھی اور جائیں گے, ہم خندق جائیں گے, ہم مرسی جائیں گے, ہم مسترد جائیں گے, ہم 65 پر جسم پر بم باندھ کر دشمن کے ٹینکوں کے اگر لیٹ جائیں گے, لیکن کبھی اسلام کی عزت پر, پاکستان کی عزت پر سودا نہیں کریں گے. آج اس شہر میں جسے کہا جاتا ہے کہ فلاں کا شہر ہے, یہ کسی کا شہر نہیں, یہ محمد عربی کے غلاموں کا شہر ہے. اور یہ یاد رکھنا, آج آپ کو بتا رہا ہوں, عالم کفر کی نظر پاکستان پر ہے اور پاکستان کے ایکٹی پروگرام پر ہے, اور انہیں یہ پتا ہے کہ ایکٹی پروگرام کے اصل والے سب پیک والے ہیں. بابا جی حضرت فاروق اعظم کے زمانے میں حضرت عمر بن بادی کرب, اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں آپ بات سمجھیں کہ کر کے کیا چاہتا ہوں. حضرت عمر بن بادی کرب, ان کی تلوار کی بڑی مشہوری ہو گئی, بڑی مشہوری ہو گئی. حضرت عمر نے مدینے میں تلوار منگا لی اور ایک صاحب مطلب مجاہد کو دے کر بھیجا جنگ میں, کیا بتاؤ کیسی چلتی ہے. جب وہ واپس آئے ان سے پوچھا کہ بتاؤ یہ تلوار کیسی چلتی ہے, انہوں نے کہا جی بس نارمل حالات ہے, مناسب سی چلتی ہے, کوئی زیادہ خاص بات نہیں ہے. تو حضرت عمر نے حضرت عمر بن مہدی کرب کو خط لکھا کہ جتنا چرچا سنا تھا اتنی چیز پائی نہیں, کوئی مزہ نہیں آیا تلوار کا. تو حضرت عمر بن مہدی کرب نے امیر المومنین کی بارگاہ میں جوابن خط لکھا, کہا امیر المومنین عمر بن مہدی کرب نے تلوار بھیجی تھی, ہاتھ نہیں تھا بھیجا صاحب نے. اب لوگ یہ کہتے ہیں نا, بابا جی فرماتے تھے غوری میزائل چلانے کے لیے غیرت بھی غوری والی چاہیے, اور تلوار کی حفاظت کرنے کے لیے, ایٹم کی حفاظت کرنے کے لیے اندر ایمان اور غیرت چاہیے, اندر ایمان اور غیرت چاہیے. انشاءاللہ جب تک ہم زندہ ہیں انشاءاللہ اسلام کی عزت پر کوئی حرف نہیں آنے دیں گے. ہاں ہم نے وعدہ کیا ہوا ہے, جو چاہو ستم کر لو اور بھی کرتے لو, پر ہم سے قسم لے لو کی ہو جو شکایت بھی, شکایت تو بجا ایک ایک دن نہیں نکلا,
आठ आठ दिन ही निकले, कहते थे हम लेके रहेंगे आजादी। मैंने कहा आजादी आसान नहीं है, आजादी खून मांगती है खून, और तुम तो चूरी खाने वाले मजनू हो और नाचने टापने वाले कभी आजादी की बात नहीं कर सकते। आजादी की बात तो वो करेंगे जो जामे मस्जिद रहमत आलमीन से नंगे पाओ वजीराबाद तक जाते हैं, जो जामे मस्जिद रहमत आलमीन से फैसलाबाद जाते हैं, जो जामे मस्जिद रहमत आलमीन से रूह की नमूस के लिए निकल कर इस्लामाबाद जाते हैं और कहते हैं करो तेरे नाम पे जाओ फिदा, ना बस एक जहां तो जहां फिदा।